बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जिस शेर को पाला था वो शेर अबुल हारिस कहाँ से आया था और बचपन में आज़ाद किया गया शेर किस तरह से 10 मुहर्रम को करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद पहुंचा और इसके बाद फौजे यजीद के साथ इसने क्या किया। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और कमेंट सेक्शन में लब्बैक या हुसैन का कमेंट जरूर दीजिएगा। नाजरीन, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने एक शेर पाल रखा था जिसका नाम अबुल हारिस था। अरबी में हारिस शेर को कहते हैं। अजीज दोस्तों, ये शेर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से बहुत प्यार करता था क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का घर मस्जिद के पास ही था। वो शेर घर के बाहर ही बैठा रहता था। वक्त गुजरता गया, शेर जवान हो गया और कुछ लोग इससे खौफ खाने लगे और उन्होंने इरादा किया कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर उनसे शेर के बारे में अर्ज करते हैं। लिहाजा वो नबी अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुसैन अलैहिस्सलाम का शेर जवान हो गया है। हमें डर ही रहता है कि कहीं हमें काट ही ना ले। जंगल की चीज है, जंगल में ही अच्छी लगती है। नबी अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको जंगल में ना छोड़ें। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कल तुमको ये शेर मदीना में नजर नहीं आएगा। शाम को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास आए, प्यार किया और फरमाया, बेटा हुसैन, तुम्हारा शेर तो जवान हो गया है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मुस्कुराए और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गर्दन में बाहें डालकर बोले, जी नाना जान, जैसे जैसे बड़ा होता जा रहा है मुझसे मोहब्बत ज्यादा करता जा रहा है, मेरे बगैर रहता भी नहीं है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुसैन बेटा, आपके नाना के सहाबी डरते हैं इससे, वो नमाज के लिए आते हैं, इनको डर है कि ये इनको कोई नुकसान ना पहुंचाए, बेटा इसे आजाद ना कर दें। ये कहना था कि इतने बड़े बड़े आंसू इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रुखसार पर आए, मगर मुस्कुरा कर फरमाया, नाना जान, आज का दिन निकाल लें, कल अबुल हारिस आपको नजर नहीं आएगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेटा हुसैन अलैहिस्सलाम, आज के दिन क्या करोगे? इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम रोए और फरमाया, नाना जान देखिए, बाहर शाम हो गई है और ये वक्त किसी को घर से बाहर निकालने का नहीं है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को सीने से लगाया। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तहज्जुद के वक्त शेर को खुराक देने आए तो अबुल हारिस ने कहा, हुसैन अलैहिस्सलाम, आज इतनी जल्दी एहसान? मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने सारी बात अबुल हारिस को बताई। अबुल हारिस ने कहा, ठीक है हुसैन अलैहिस्सलाम, मैं जाता हूँ, पर एक शर्त है, फिर एक दफा मुलाकात जरूर हो। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तारीख याद कर, 61 हिजरी 10 मुहर्रम मैदान करबला के टेले के पास तुम्हें एक आवाज आएगी, बस इस आवाज पर चले आना, मुझसे मुलाकात हो जाएगी। अबुल हारिस ने कहा, मौला आवाज कौन देगा? क्या आवाज आप देंगे? आपने फरमाया नहीं। तो अबुल हारिस ने कहा कि आपके भाई अब्बास अलैहिस्सलाम आवाज देंगे? आपने फरमाया नहीं। तो अबुल हारिस ने अर्ज की, तो फिर कौन आवाज देगा? इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम रोए और फरमाया, मेरी 4 साल की बेटी सकीना तुम्हें आवाज देगी या हमारी अम्मा फिजा आवाज देंगी। आज भी करबला में वो मकाम मौजूद है जहां खड़े होकर बीबी फिजा ने अबुल हारिस शेर को आवाज दी थी कि बस बीबी ने आवाज दी, अबुल हारिस जल्दी आ, मेरे बाबा के लाशे पर घोड़े भाग रहे हैं। मगर अफसोस, जब अबुल हारिस करबला की जमीन पर पहुंचा तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की लाश 7 हिस्सों में तकसीम हो चुकी थी। दीगर कुतुब में ये वाकया इस तरह से रकम किया गया है कि बाद शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ये शोरगुल बरपा हुआ कि उमर इब्ने साद का हुक्म है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की लाश पर घोड़े दौड़ाए जाएं और लाश मुबारक पमाल कर दी जाए। ये आवाज सुनकर अहले हरम में क्यामत बरपा हो गई। अदरीस बिन अब्दुल्ला से
روایت ہے کہ جب حضرت امام حسین علیہ السلام شہید ہو گئے، لشکر عمر ابن سعد نے چاہا کہ آپ کی لاش مبارک کو پامال کرے۔ اس وقت جناب فضا کنیز جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ نے زینب سلام اللہ علیہ خاتون سے عرض کیا کہ حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب سفینہ غلام کو آزاد کیا تو ان کی کشتی دریا میں تھی اور ایک جزیرہ پر ٹھہری۔ اس جزیرہ میں ایک شیر رہتا تھا۔ یہ سفینہ پر حملہ آور ہوا تو میں نے اس شیر کو مخاطب کر کے کہا کہ اے شیر، میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آزاد کردہ ہوں، مجھے اذیت نہ دے۔ جیسے ہی شیر نے نام مبارک رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنا، فوراً راستے سے ہٹ گیا اور ہلاک کرنے سے باز رہا اور راستہ تک پہنچا دیا۔ پھر فضا نے کہا کہ اے زینب علیہ السلام، میں نے سنا ہے کہ ہوائی کربلا میں ایک شیر رہتا ہے، اگر آپ اجازت دے تو میں جا کر شیر کو آواز دوں اور اس دلدوز واقعہ کی اطلاع کروں، شاید کہ شیر امام حسین علیہ السلام کی لاش کی حفاظت کر سکے۔ جناب زینب نے جناب فضا کو اجازت دی اور جناب فضا نے تعمیل حکم میں صحرا کا رخ کیا۔ بہرحال شیر تک پہنچی، شیر نے دیکھ کر چنگار ماری، مگر جناب فضا نے بآواز بلند فرمایا کہ اے شیر، کیا تجھے معلوم ہے کہ یہ لشکر اعداد سلطان دین و دنیا سبت رسول خدا حسین ابن فاطمہ کی لاش کو پامال کرنا چاہتا ہے۔ جیسے ہی شیر نے جناب فضا سے یہ سنا، قتل گاہ کی طرف چلا، لاش امام حسین علیہ السلام کے نزدیک پہنچا اور بحسرت نظر ڈالی اور اپنے دونوں ہاتھوں کے درمیان لاش مبارک کو لے لیا۔ کتاب منتخب میں ہے کہ اس حیوان نے خون امام حسین علیہ السلام سے پیشانی رنگین کی اور روتا رہا۔ جب کوفی لوگ گھوڑوں پر سوار ہو کر لاش امام حسین علیہ السلام کو پامال کرنے آئے، دیکھا کہ شیر موجود ہے، گھوڑے وہاں نہ ٹھہر سکے اور بے قابو ہو کر بھاگ نکلے۔ سواروں نے بھی پلٹ کر نہیں دیکھا۔ جب اس واقعہ کی عمر بن سعد ملعون کو خبر ہوئی تو کہنے لگا کہ اس کو کسی پر ظاہر نہ کیا جائے، یہ ایک فتنہ ہے، اسے جوش مت دلاؤ، سب واپس لوٹ آؤ۔ جناب فضا نے شیر کی آنے کی خبر جناب زینب سلام اللہ علیہ کو سنائی اور اس طرح لاش امام حسین علیہ السلام پامال ہونے سے محفوظ رہی۔ کچھ لوگوں نے روایت بیان کی ہے کہ بی بی فضا نے شیر ابو الحارث کو امام حسین علیہ السلام کی لاش ڈھونڈنے کے لیے بلایا تھا، جو کہ یزیدی فوج نے لاش اقدس پر گھوڑے دوڑا کر پامال کر دیا تھا، اور وہ گھوڑے کسی اعلیٰ نسل کے گھوڑے اواجیہ کے نام سے مشہور تھے۔ کتب مقاتل میں ہے کہ شہادت امام حسین علیہ السلام کے بعد جب ان کی لاش اقدس پر دوبارہ گھوڑے دوڑانے جانے کا بندوبست کیا گیا تو حکم جناب زینب کے مطابق جناب فضا نے ابو الحارث نامی شیر کو آواز دی تھی اور اس نے برآمد ہو کر لاش مبارک کی حفاظت کی تھی۔ کربلا میں اس مقام کو شیر و فضا کہا جاتا ہے۔ ناظرین گرامی، واضح رہے یہ شیر ابو الحارث مولا علی علیہ السلام کا پالا ہوا شیر تھا، جو کہ خاندان نبوت کا وفادار تھا اور آج بھی مولا علی سرکار سے منسوب ہے۔ اور جناب بی بی فضا جناب بی بی فاطمہ زہرا کی وفادار کنیز تھی، جنہوں نے رحلت بی بی فاطمہ کے بعد بھی ان کے بچوں کا ساتھ نہیں چھوڑا اور جناب بی بی زینب اور بی بی ام کلثوم کے ساتھ رہی اور کربلا میں بھی امام حسین علیہ السلام کے ہمراہ رہی اور ان کی بہن بیٹیوں کا سہارا بنی، جنہیں اما فضا کہا جاتا ہے۔ عزیز دوستو، اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو سمجھنے اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔